महक मलिक के खिलाफ एफआईआर दर्ज हो चुकी है और ये इस एफआईआर में लिखा है महक मलिक गंदे फहाश गानों पर छोटे लिबास पहनकर ये डांस कर रही थी। पुलिस ने छापा मारा और महक मलिक का भी नाम इसमें लिख दिया। ऐसा जो करते हैं कि 11 माह आप ढोंग रचाते हैं, लोगों को उल्लू बनाते हैं, उनकी जेबों पर हाथ साफ करते हैं, बेहतरीन किस्म का मेकअप करके और सुर्खियां लगा के छोटे कपड़े पहन के ताकि उनकी शहवत को उभारा जाए। उनकी नेचर से ये लग रहा होता है कि ये अपने आप को ज़रूरत से ज़्यादा चालाक समझते हैं और दूसरों को जो इनको देख रहे थे उनको बुद्धू समझते हैं। फहाश गानों पे गंदा डांस करने वाली और छोटा लिबास पहनकर मुजरे करने वाली महक मलिक ख्वाजा सराब पर बिल एफआईआर बहावलपुर में दर्ज हो चुकी है। ये वही महक मलिक है जो कि रमज़ानुल मुबारक के महीने में लोग इनको बुलाते थे महफिल के लिए और मस्जिद में बाकायदा इनको बुलाया गया, मिंबर पे बिठाया गया। और ये वही ख्वाजा सराब महक मलिक है जो कि तबलीग करती रही है पूरे रमज़ानुल मुबारक के महीने में। लेकिन हमें पता था कि इस महक मलिक ने ईद के बाद मुजरे भी करने हैं, छोटे कपड़े भी पहनने हैं और गंदे गानों पे डांस भी करना है इसने। हमें तो पता था, लेकिन जितनी हमारी पाकिस्तानी अवाम थी उस दिनों में महक मलिक के नीचे कमेंट्स के नीचे करती थी माशाल्लाह क्या बात है, महक मलिक ने बुरा काम छोड़ दिया, मुजरे छोड़ दिए, डांस छोड़ दिए। लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं था। ये सिर्फ एक महीने का ढोंग होता है जो ये लोग रचाते हैं। और इस तरह ये महक मलिक नहीं है, इस तरह और भी जो एक्टर्स हैं जो ड्रामे में काम करते हैं वो ट्रांसमिशन में, रमज़ान ट्रांसमिशन में बैठ कर बड़े बड़े दावे करते हैं कि हम मुसलमान हो चुके हैं, हमने गंदा काम छोड़ दिया, हम अब इस तरह के पोर्टफोलियो नहीं करेंगे गंदे गंदे, और रमज़ानुल मुबारक के महीने में ट्रांसमिशन करते हैं। लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं है। ये एक महीने का ढोंग रचाते हैं, उसके बाद ये दोबारा से अपने कामों में लग जाते हैं जो इनकी बेहयाई का काम होता है। गंदे पोर्टफोलियो होते हैं और गंदे मुजरों में डांस करना इनका पेशा है। हमारे साथ कारी साहब मौजूद हैं। हमने रमज़ानुल मुबारक के महीने में प्रोग्राम किया था महक मलिक के ख़िलाफ़, लेकिन वही बात हकीकत और सच हुई। कारी साहब, महक मलिक के ख़िलाफ़ एफआईआर दर्ज हो चुकी है और ये इस एफआईआर में लिखा है कि महक मलिक गंदे फहाश गानों पर छोटे लिबास पहनकर और शराब खाने में ये डांस कर रही थी। पुलिस ने छापा मारा और महक मलिक का भी नाम इसमें लिख दिया। क्या कहें? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया पाकों के लिए पाक और पलीदों के लिए पलीद। इसी तरह मैं पहले गुजारिश कर चुका हूँ कि मियाँ साहब ने फरमाया, मियाँ मोहम्मद बख्श जो कि आरिफ खड़ी हैं, अल्लाह ताला के वली, और वलियों की जो बातें हैं वो आप ये ज़हन में रखें वो 100% ही दुरुस्त होती हैं। वली ने क्या फरमाया? फरमाया कि ये जो इस तरह के लोग होते हैं ना, इन्हीं पर फोकस करते हुए वो कहते हैं कि नीचा दी अशनाई कोलों फैज़ किसे ना पाया, किकर ते अंगूर चढ़ाया हर गुच्छा जख्माया। देखिए ना, किकर जो होता है उसके अंदर होते हैं कांटे, उसे कोई खबर नहीं होती कि मेरे करीब अंगूर आ रहा है या क्या। दीन एक पाक और साफ़ चीज़ है। इसी तरह मस्जिद जो है वो अल्लाह का घर है और दीन उतारने वाला अल्लाह ताला है, लाने वाले जिब्राईल अलैहिस्सलाम हैं, और जिनकी तरफ ये दीन लाया गया उनका नामे नामी इसमें गिरामी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। देखें, आप ऐसा जो करते हैं कि 11 माह आप ढोंग रचाते हैं, लोगों को उल्लू बनाते हैं, उनकी जेबों पर हाथ साफ करते हैं, बेहतरीन किस्म का मेकअप करके और सुर्खियां लगा के छोटे कपड़े पहन के ताकि उनकी शहवत को उभारा जाए और उन्हें बुरे रास्ते पर लगाया जाए। खुद ये अंदर से, जहाँ तक मैंने इनको कभी कभार नज़र पड़ जाती, जब बंदा फेसबुक या यूट्यूब देख रहा होता है तो इनकी नेचर से ये लग रहा होता है कि ये अपने आप को ज़रूरत से ज़्यादा चालाक समझते हैं और दूसरों को जो इनको देख रहे थे उनको बुद्धू समझते हैं। अच्छा कारी साहब, आपको क्या लगता है रमज़ानुल मुबारक के महीने में मस्जिद में बुलाया गया महक मलिक को और मिंबर पे बिठाया गया जहाँ पे उलमा कराम बैठते हैं और दीन को अच्छी तरह समझते हैं, उनको बिठाना चाहिए मिंबर के ऊपर, वहाँ पर महक मलिक को बिठाया एक ख्वाजा सराय और 11 महीने वो मुजरों पे डांस करती है। क्या ये हमारी गलती नहीं है? ये उलमा कराम की गलती नहीं है? ये उस मस्जिद के इमाम की गलती नहीं है कि महक मलिक को दावत दे रहे हैं और वो मिंबर पे बिठाया जा रहा है? और दूसरी बात, ये वही महक मलिक है जो कि
مفتی جو ہمارے ہیں اپنا طارق جمیل صاحب، ان سے گلے ملتی ہے رمضان المبارک کے مہینے میں، شاید ہم لوگ یہی سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ اس نے سارے برے کام چھوڑ دیے ہیں، فحاش والا کام چھوڑ دیا ہے شاید اس وقت۔ دیکھیں، ایک ہوتا ہے عالم اور ایک ہوتا ہے پنجابی میں کہتے ہیں نا وگدا بکرا، وگدا بکرا۔ وگدا بکرا جو ہوتا ہے نا، بظاہر اس نے ایک لبادہ اوڑا ہوتا ہے مولویوں والا، در حقیقت نہ وہ عالم ہوتا ہے نہ کوئی عارف ہوتا ہے۔ اگر ان کے پاس علم دین ہوتا، جنہوں نے اس کو ممبر پر بٹھایا، تو وہ خود علم دین کی تبلیغ کرتے اور اسے بٹھاتے کسی پیچھے والی صف میں کہ پہلے تو قرآن و حدیث ہم سے سن، قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے کیا احکامات ارشاد فرمائے، حدیث رسول میں اللہ کے رسول نے کیا ارشاد فرمایا، اور کسی برے کو صحیح راستے پر لانے کے لیے پہلے کس کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے، ہمیں یہ پہلے خبر ہونی چاہیے۔ دیکھیں، ایک پہلے سال کا بچہ ہے، اسے آپ الف با تا صاحب پڑھاتے ہیں، اسے شیخ الحدیث صاحب کی بارگاہ میں یا اس کی کلاس میں نہیں بٹھا دیتے، کیوں؟ وہ نیچے سے ہو کے اوپر آتا ہے۔ اگر ڈائریکٹ اسے وہاں لے جایا جائے گا تو وہ تو اس منصب کے، اس جگہ پر بیٹھنے کے قابل ہی نہیں ہے، اہل ہی نہیں ہے۔ تو جب آپ نے نااہلوں کو اس جگہ پہ کھڑا کر دیا تو اس سے آپ کی نااہلی بھی واضح ہوئی کہ در حقیقت آپ نااہل ہیں، جنہوں نے ممبر رسول پر ایسے بدماش کو بٹھا دیا۔ 11 ماہ جس نے لوگوں سے برائی کروائی، لوگوں کو برے مشن پر لگایا، ان کی جیبوں پر ہاتھ صاف کیا، ایک دم آپ نے یہ کیسے تصور کر لیا کہ وہ خدا نہ خواستہ جبرائیل کا رشتہ دار بن جائے گا؟ 11 ماہ کی جو خباستیں اس کے اندر بھری ہوئی ہیں وہ ایک دم نکل جائیں گی؟ کبھی بھی نہیں۔ وہی رمضان کے بعد پھر شروع کر دیا تو چاہیے یہ تھا کہ پہلے اسے یہ صحیح معنوں میں سمجھاتے، جب دیکھتے کہ اس کے اندر سے شیطان جو ہے، ابلیس جو ہے وہ جا چکا ہے اور یہ مکمل طور پر دین پر آ چکا ہے، سنت رسول بھی اس کے چہرے پہ آ جائے اور اس کو آیات بھی یاد ہوں، احادیث بھی یاد ہوں، کچھ مفسرین کی یا محققین کی عبارات بھی یاد ہوں، تاکہ بوقت ضرورت وہ بتا سکے۔ اچھا، یہ ایک مہک ملک کی بات نہیں ہے کہ صرف خواجہ سرا مہک ملک نے ہی یہ سب کچھ کیا، اس طرح وہ سینکڑوں جو کہ رمضان ٹرانسمیشن میں بیٹھتے ہیں، وہ جو ایکٹر ہیں، وہ جو فلموں میں کام کرتے ہیں، وہ جو ڈراموں میں کام کرتے ہیں، وہ ایک مہینے میں رمضان ٹرانسمیشن پر بیٹھ کر سکارف لے لیتے ہیں، اور اس کے بعد جب جیسے ہی عید گزرتی ہے وہ اپنے گندے کاموں میں پھر ملوث ہو جاتے ہیں، گندے گندے پورٹ فولیو کروا رہے ہوتے ہیں۔ تو ان کے لیے کیا کہنا چاہیے؟ دیکھیں، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے مومنو، تم دین اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ 11 ماہ آپ شیطان کو پروموٹ کرتے ہیں، شیطان کے مشن کو اجاگر کرتے ہیں، بے حیائی، فحاشی، عریانی پھیلاتے ہیں، گویا کہ مکمل طور پر آپ شیطان کی شاگردی کرتے ہیں، اور 1 ماہ کے لیے آپ آ جاتے ہیں، جناب آئیے دین ہم سے لیجئے۔ پہلی بات تو یہ، اگر آپ اتنے ہی دیندار تھے تو 11 ماہ آپ نے دین کا کام کیوں نہیں کیا؟ دوسری بات یہ کہ 1 ماہ کے لیے جب آپ کام کر رہے ہیں تو اگلے جو 11 ماہ ہیں اس کے لیے یہ دین جو ہے آپ کو دعوت نہیں دے رہا کہ آپ نے اگلے 11 ماہ بھی میرے اوپر ہی گامزن رہنا ہے، میرے ساتھ ہی اٹیچ رہنا ہے۔ تو یہ لوگ خود بھی دھوکے میں ہیں، اللہ تعالیٰ کو بھی بظاہر اپنی طرف سے یہ دھوکہ دیتے ہیں۔ اے باری تعالیٰ، وہ جو 1 مہینہ ہم نے تیرے اوپر احسان چڑھائے، خدا نہ خواستہ، نعوذ باللہ، یعنی ان کے ذہن کے مطابق یہ چیز عیاں ہوتی ہے، تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یار 1 ماہ ہم نے عبادت کر لی، 11 ماہ کی صفائی ہوگی۔ دیکھیں، ایک شخص حج کے لیے جاتا ہے یا عمرے کے لیے، اگر وہ سابقہ گناہوں سے توبہ کر لیتا ہے کہ واپسی پر کوئی ایک گناہ بھی وہ نہیں کرتا، تو وہ ایسے ہو جاتا ہے جیسے آج ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا۔ اگر وہ دوبارہ برائیاں شروع کر دیتا ہے تو پہلی برائیاں بھی اس کے کھاتے میں پڑیں گی، جڑیں گی۔ اسی طرح جو 1 ماہ نیکیاں کرتے ہیں، اس لحاظ سے کہ 1 ماہ ہم نے رب کو راضی کرنا ہے اور 11 ماہ ہم نے پھر اللہ کی ناراضگی کے لیے رات دن کوشاں رہنا ہے، کام کرنا ہے، تو ان کے 1 مہینے کی عبادت بھی ان کے منہ پہ ماری جائے گی۔ بہت شکریہ آپ کا قاری صاحب۔ ناظرین، یہ دکھانا اس لیے ضروری تھا کہ مہک ملک رمضان میں پوری ٹرینڈنگ پر تھی۔